इमाम दुआ कर रहा है और बत्ती करवाले हाय बदनसीबी, एक इमाम ने 50 साल तुम्हारे लिए गुजार दिया, तुमने क्या सिला दिया? यही सवाल का इस्तेमाल होना क्या चाहिए था कि मस्जिद कमेटी शरण में आती। माफ कीजिएगा मास्टर रईस साहब, जो सही बातों में कह रहा हूं, मस्जिद कमेटी शरण में आती, पूरी कयादत करती, मस्जिद के सामने स्टेज बनता, एक बड़े आलिम आते, एक पीर आते, पूरा मोहल्ला सजाया जाता, पूरे मोहल्ले में पंखुड़ी लगाए जाते, पोस्टर लगते, बैनर लगते, और बत्ती करवाले दुनिया वालों को बता देते कि मेरा इमाम ने मेरे लिए 50 साल जिंदगी गुजार दी है, हम अपने इमाम के लिए पूरे मोहल्ले को दुल्हन बना दिया। मैं भी कहूं, इमाम बनना कोई आम बात नहीं है। इमाम नींद में काम अच्छा करता है तो तारीफ नहीं करता, और इमाम से बतकाज़े बशरियत कोई एक भूल हो जाए पूरा मोहल्ला सबको उठा लेता है। इमाम ने ऐसे क्यों बोला, इमाम ने ऐसे क्यों बोला, इमाम ने ऐसे क्यों बोला, इमाम क्यों? उनके खिदमत नजर नहीं आते हैं, इमाम की कमियां नजर आती है। कल मैं एक इंटरव्यू सुन रहा था, एक इंजीनियर एक आलिम दीन से पूछता है कहां पढ़ाते हैं? बोले मैं कहीं पढ़ाता नहीं। क्या करते हैं? बोले मैं मस्जिद में इमाम हूं। कितने साल से? इमामत का 45 साल है। कितनी तनख्वाह है? 8,000। बोले आप पूरे कौम के अकाइद हैं, पूरे कौम के अकाइद हैं, कौम को अल्लाह के दरबार में झुकाते हैं। अच्छा एक चीज पे गौर कीजिए, हम हजरत को हमारे पास से क्यों नहीं मांगते? वो मुसल्ले पर जुमे के दिन खड़ा हुआ ना, हुआ ना, बत्ती कर मस्जिद ले लीजिए, मेरी मस्जिद ले लीजिए, बत्ती करने में 500 आदमी हो, 500 आदमी इस अकीदे के साथ, इत्तेफाक के साथ, यकीन के साथ खड़ा हुआ कि मौलाना अनवार साहब जुमे में जो नमाज पढ़ा रहे हैं सही पढ़ा रहे हैं, हम लोग जो नमाज पढ़ेंगे हमारी नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हक है। कितना यकीन, क्या ये यकीन सिर्फ मुसल्ले तक है और मुसल्ले के बाद इमाम पैर की जूती है? नौजुबिल्लाह, इमाम हमारा गुलाम है, इमाम की ये हालत है कि अगर तनख्वाह बढ़ाने के लिए दरखास्त दे दे तो इमाम की बुराइयां दुनिया को दिखला दी जाती है। खुद लोग अपनी बुराइयों में घुसे रहते हैं और अपने आप को जो है इंसाफ पसंद है, हक है तवील में कह जाते हैं। क्यों भाई? इमाम का कोई रुतबा नहीं है, लेकिन इमाम का कलेजा दीन दे दिए, कौम गाली बक रही है, लेकिन मुसल्ले पे नजर आ रहा है, कमेटी वाले इख्तिलाफ कर रहे हैं, मुसल्ले पे नजर आ रहा है, सरमायादार गाली बक रहे हैं, मुसल्ले पे नजर आ रहा है, हर वक्त मुसल्ले पे नजर। जितने लोग गाली बके हैं, जितने लोगों ने कुछ कहा है, लेकिन जब जुमा में उसके लिए हाथ उठाता है अल्लाह की बारगाह में, तो दोस्त के लिए भी दुआ कर रहा है, दुश्मन के लिए भी दुआ कर रहा है, हक है, हक है, के लिए भी दुआ कर रहा है, मुखालिफिन के लिए भी दुआ कर रहा है। ये इमाम का कलेजा है। बेशक बेशक इमाम कांटेदार रास्तों से चलकर अपने मुक्तदियों की भलाई के लिए दुआएं मांगता है। सेरा क्या मिलता है? सेरा क्या मिलता है?
لیکن اس کے اوپر ایک ذمہ داری ہے اللہ و رسول کی جانب سے، اس ذمہ داری کے سامنے اپنا سر جھکا جو بولنا بولو سب ہم برداشت کریں گے، چونکہ عالم بننے کے بعد اللہ و رسول کی جانب سے جو ہمیں ذمہ داری ملی ہے ہم تو اس کو نبھاتے ہیں۔ بے شک بے شک حق ہے، حق ہے حضرت۔ کتنے مصیبت و فراز سے گزرے، کتنے مشکلات سے گزرے، کتنی پریشانیوں سے گزرے ہیں، خوشی کم ملی ہے غم زیادہ ملا ہے، لیکن آپ بھی یہ شک مسکراتا ہوا نظر کوئی کہہ سکتا ہے کہ جمعے کے دن ہاتھ اٹھا کر کسی کے لیے انہوں نے نماز میں دعا کی، اگر امام کچھ بول بھی رہا ہے تو امام باپ کی طرح آپ جتنا بول دے، وہ جملے بددعا کے بھی ہوں لیکن بددعا کے نہیں ہوتے وہ بھی دعا کرتے، اور امام بھی کچھ اگر سختی میں بولتا ہے تو کسی کی بربادی کے لیے نہیں بولتا ہے، بتنازع بشریت اگر کوئی جملہ بھی نکل جایا کرتے ہیں اس میں بھی محبت ہوگی، کیا بات ہے، حق ہے حضرت۔ اپنوں ہی کو ڈانٹتا ہے، غیر کو کون ڈانٹتا ہے؟ اگر امام مقتدی سے محبت کر رہے ہوگی، کسی بات پر مقتدی کو اگر ڈانٹ دیا تو بھی جی جی اس لیے میں ماسٹر رئیس صاحب کے توسل سے پورے آبادی تک یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سرکار کا جلوس ہو جائے، اس کے بعد پوری آبادی کو اکٹھا کیجیے، کرنے کے بعد ایک شاندار جلسہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ، کیا بات ہے، حق ہے، حق ہے حضرت، بے شک حق ہے، سبحان اللہ، حق ہے۔ ایک پورے اس مسجد کے پاس بریلی شریف سے کوئی پیر طریقت کو بلائیے، اور بلانے کے بعد 12 دن جلسہ ختم ہو جائے، لیکن بتی کروا لو، دکھا دو کہ آج تک پورے مکہ ملک کے اندر کسی نے اپنے امام کا اتنا بڑا جشن نہیں منایا ہے، آپ بنا کر دکھا دو تاکہ دوسرے لوگوں کے لیے بھی سبق بن جائے، بے شک بے شک، دوسرے لوگوں کے لیے آئیڈیا بن جائے کہ بچی کروالوں نے اپنے امام کا جشن منا کر 50 سالہ گولڈن جبلی منا کر اتنا تحفہ دیا، ہر گھر والوں نے امام کے گھر میں تحفہ رکھنے کی جگہ نہیں، سب کے لیے آئیڈیا بن جائے۔ مجھے امید ہے کہ الحمدللہ ہمارا بلتی کر مالی اعتبار سے کمزور نہیں ہے، ہمارا بلتی کر الحمدللہ ہر میدان میں آگے، جلسہ میں دیکھ لیجئے ماشاءاللہ بڑے بڑے جلسے ہوتے، قصیدہ خوانی کی محفل ہوتی ہے، اور سب سے اچھی اہمیت بات ماسٹر رئیس صاحب، مجھے سب سے زیادہ خوشی کیا ہوتی ہے کہ آپ پورا مکہ برج جو ربیع الاول شریف میں شب نور میں دلہن بنتا ہوا نظر آ رہا پورا علاقہ یہ بتی کر رہے ہیں، کسی نے کس چیز کو شروعات کی ہے، پورا بتی کر کو سجایا ہے، جس کا اثر ہے کیا پورا گارڈن نہیں شب نور میں دلہن بنتا ہوا تو آج تو حضرت کو بچپن سے دیکھ رہا ہوں، بنگلہ بستی میرے استاد کا علامہ فاروق صاحب، وہ بھی حضرتی کے شاگرد، یعنی میرے دادا استاد ہیں، میں مدرسہ کیا تو حضرت کے دعاؤں سے بات، اور آج بھی بڑی شفقت فرماتے، محبت فرماتے ہیں۔ جب میرا پیر میں آپریشن ہوا، حضرت کو خبر ملی ہاسپٹل میں مجھے نہیں ملی، جبکہ میں نے یہ کہا گھر سے دعا دے دیتے، بولے تم میرے بچے ہو، میں تمہارا باپ ہوں، اس لیے میری ذمہ داری ہے کہ میں تمہیں آ کر اپنی آنکھ سے دوں۔ جب مجھ سے اتنی محبت کرے تو اپنے محلے والے سے